बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। मैं राना उज़ैर हूँ। नाज़रीन काम इस वक्त हम सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के बाहर मौजूद हैं और जो आज ख़बरें निकल कर सामने आई हैं उसने इस वक्त सबको हिला कर रख दिया है। सबसे पहली खबर पर आज हमने बात करनी है कि खुफिया एजेंसीज़ के सरबराहान के ख़िलाफ़ कार्रवाई, ये इसमें एक नया मोड़ सामने आया है और जंग जो है वो शिद्दत इख्तियार करती चली जा रही है और ये सूरत हाल आउट ऑफ कंट्रोल होती हुई दिखाई दे रही है। इस हवाले से तमाम डिटेल्स मैंने आपके सामने रखनी है कि ये बड़ा अहम तरीन केस जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में लगा हुआ है, उस हवाले से तो खबरें, और फिर दूसरी जानिब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से अब तक की जो सबसे बड़ी खबर है कि चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा ने इस वक्त तमाम हदें पार कर दी हैं और फिर शहबाज हुकूमत और मरियम नवाज़ को बचाने की हर मुमकिन कोशिश की है, उनकी हुकूमत को गिरने से बचा लिया गया है। ये मामला और माजरा क्या है, इस हवाले से भी मुकम्मल डिटेल्स आपके सामने रखनी है। लेकिन अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें, आने वाली तमाम तर अपडेट्स आपकी खदमत में बर वक्त पेश होती रहें। नाज़रीन कुछ और अहम खबरें सबसे पहले आपके सामने मैं रख देता हूँ कि इख्तलाफात पर इमरान खान से आज जो मुलाकात है, पार्टी क़यादत मुलाकातियों की फहरिस्त जो है वो तैयार न कर सकी। इमरान खान साहब ने चूँकि आज शहरजार अफरीदी शानदाना गुलजार को तलब किया हुआ था, उनसे अहम मुलाकातें करनी थी और साथ ही उमर अयूब और जो है उनको भी बुलाया हुआ था कि इस वक्त जो पार्टी के अंदर ग्रुप बंदियां हो रही हैं और फॉरवर्ड ब्लॉक बनाने की बातें जो हो रही थी, इमरान खान साहब ने आज उनको तलब किया हुआ था। तो इस सारे मामले के ऊपर ज़राए के मुताबिक आज इमरान खान ने पार्टी में मुबैना इख्तलाफात के मामले पर दोनों ग्रुपों के रहनुमाओं को मुलाकात के लिए बुलाया था कि लेकिन अभी तक जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत ने इसके ऊपर कोई रहनुमाओं की फहरिस्त जो है वो मुरतब नहीं की है। तो इससे अंदाज़ा हो जाना चाहिए कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में भी इस वक्त ग्रुप बंदियाँ जो हैं वो अरूज पर हैं और एक ग्रुप जो है वो इमरान खान की रिहाई के लिए बात कर रहा है कि जनाब देखें, हम इमरान खान को बाहर लाना चाहते हैं। और उनके बकौल जैसे फवाद चौधरी साहब ने कहा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो मौजूदा क़यादत है वो इमरान खान की रिहाई के लिए कोई मौसर इक़दाम नहीं कर रही, वो सिर्फ अपना इमरान खान को जेल में रखकर अपनी पॉपुलरिटी जो है वो बढ़ाने की कोशिश कर रही है। इमरान खान साहब को जो है वो जेल से उनको कैश किया जा रहा है। और फिर दूसरी जानिब लाहौर हाई कोर्ट ने जनाब पुलिस को शहबाज गिल के भाई की बातजाबी यकीनी बनाने का हुक्म जारी कर दिया है। अब चूँकि उनके भाई को लाहौर से जो है वो अगवा किया गया था, अभी तक कोई अता पता नहीं है किसके पास है। एजेंसीज ने जो है वो उनकी जिम्मेदारी उठाने से इनकार कर दिया। तो आज लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस अमजद रफ़ीक ने शहबाज गिल के भाई की बातजाबी के लिए दायर दरख्वास्त पर समाअत की, जिस सिलसिले में सेक्रेटरी दाखिला पंजाब नूरुल अमीन मेंगल, DIG ऑपरेशन फैसल कामरान और दीगर मुतल्लिका हुकाम जो है अदालत में पेश हुए। दौरान समाज सरकारी वकील ने बताया कि पीर वाले दिन अदालती हुक्म पर जियो फेंसिंग का डाटा हासिल किया गया और डाटा का तजिया किया जा रहा है और इस पर जस्टिस अमजद ने सवाल किया कि एजेंसियों के नंबर सामने आते हैं या नहीं आ जाते। सरकारी वकील ने बताया कि अगर कॉल व्हाट्सएप पर की जाए तो नंबर आ जाता है, रेगुलर नंबर पर कॉल की जाए तो नहीं आता। तो DIG ऑपरेशंस ने अदालत को बताया कि शहबाज गिल के भाई के बारे में मालूम नहीं हो सका। इस पर जस्टिस अमजद रफ़ीक ने रिमार्क्स किए कि आपके चेहरों से पता चलता है कि आप बेबस हैं। हम अल्लाह से दुआ करते हैं कि मकवी खैर आफियत से घर वापस आ जाए। तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि उन्होंने दबे अल्फाज में ये बात कर दी है कि आप लोग बेबस हैं और जिन्होंने उठाया वो बहुत ताकतवर हैं। तो ये एक अहम तरीन सूरत हाल। तो इस वक्त सबसे पहले बात कर लेते हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से जो बड़ी इस वक्त अहम तरीन खबर इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स के हवाले से और जस्टिस साबिक चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट शहजाद मलिक साहब ने जो इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स को जो है वो तश्कील दिया था, तो उस सारे मामले पर आपने देखा कि उनके खिलाफ एक पूरी कैंपेन भी चलाई गई और एक पूरी साजिश के तहत, एक पूरी प्लानिंग के तहत उनको लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस से हटाकर सुप्रीम कोर्ट में लाया गया। हालांकि होना ये चाहिए था कि तमाम हाई कोर्ट्स में चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट आमिर फारूक साहब जो हैं वो सीनियरिटी के अतबार से पहले नंबर पर थे। उनको बजाय इसके कि सुप्रीम कोर्ट में लाया जाता, उनको सुप्रीम कोर्ट में जो है वो लाने की बजाय लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस हैं उनको सुप्रीम कोर्ट में लाया गया। इसके पीछे सारी वजूहत जो थी वो इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स का केस था। हुआ आज कि इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स का जो फैसला था सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने जनाब उसको जो है वो आज मुअत्तल कर दिया है, जो कि बड़ी अहम तरीन सूरत हाल है। वो आपके सामने मैं रखता हूँ कि आज तहरीक इंसाफ के वकील नियाज़ुल्लाह नियाज़ी ने बेंच पर एतराज़ भी आयद कर दिया कि हम जो है वो इस बेंच पर एतराज़ करते हैं, लेकिन साथ ही सलमान अकरम रज़ा साहब कहते हैं कि देखें हमें इस बेंच पर एतराज़ नहीं है, ना हमें आप पर एतराज़ है। चीफ जस्टिस ने उन्होंने मुकालमा किया। तो इस सारे मामले पर वकील नियाज़ुल्लाह नियाज़ी साहब ने कहा कि क्या मैं कुछ बोल सकता हूँ, मेरे मौक्कल का एतराज़ है कि चीफ जस्टिस बेंच में ना बैठें, ये केस दूसरे बेंच को भेजा जाए और एतराज़ सुन लिया है, अब बस तशरीफ़ रखी। ये चीफ जस्टिस साहब ने उनको जवाब दिया। उन्होंने कहा कि आपका एतराज़ सुन लिया है, ये इलेक्शन कमीशन और चीफ जस्टिस के दरमियान मामला है, किसी प्राइवेट शख्स का इस मामले में इतनी दिलचस्पी क्यों है। चीफ जस्टिस ने वकील नियाज़ुल्लाह नियाज़ी से जवाब दिया। अब एक ही समात के अंदर चीफ जस्टिस साहब ने इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स के तमाम फैसलों को जो है वो आज मुअत्तल कर दिया है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान जो है उनको फरीक बनने से रोका गया है। आप अंदाज़ा लगाएं कि किस तरह से जनाब मरियम नवाज़ और नवाज शरीफ साहब की जो हुकूमत है उसको जो है वो इस वक्त रेस्क्यू किया जा रहा है। चूँकि लाहौर से जितने भी हल्के थे शहबाज
شریف کال کا، مریم نواز کال کا، دیگر لوگوں سے فارم 45 فارم 47 اور بیان حلفی طلب کر لیے گئے تھے، تو اس کو روکنے کے لیے آج چیف جسٹس صاحب جو ہیں وہ آج میدان میں اترتے ہیں اور انہوں نے تمام حدیں پار کر دی ہیں اور ان کی حکومت کو آج گرنے سے بچایا گیا ہے، اگر یوں کہیں تو کہنا غلط نہیں ہوگا، کیونکہ ایک چیز تو یہ کہ فل کوڈ بنایا گیا جناب مخصوص نشستوں کو کیس کے حوالے سے، اور فل کورٹ مینج نہیں ہو رہا۔ چیف جسٹس صاحب جو ہیں وہ پھنس چکے ہیں، بری طرح سے پھنسے ہوئے ہیں، اور فل کورٹ پہ پوری کوشش کی جا رہی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف سے مخصوص نشستیں چھین کر حکومت کو دی جائیں، اور آپ سب بہتر طور پر جانتے ہیں کہ چیف جسٹس کی وہ اس کیس کے سب سے بڑے بینیفیشری ہیں، اور وہ چاہتے ہیں کہ مخصوص نشستیں جو ہیں وہ حکومت کو مل جائیں تاکہ 2/3 وہ حاصل کرنے میں کامیاب ہوں، اور پھر ایکسٹینشن کا جو معاملہ ہے اس میں ترمیم کی جائے، ان کو 3 سال کے لیے ایکسٹینشن دے دی جائے۔ یہ ساری چیزیں آپ جانتے ہیں۔ تو آج الیکشن ٹربیونلز کے معاملے پر پھر جناب نیاز النادین نے کہا کہ جن کے وکیل ہیں انہوں نے فریق بننے کی ابتدا کر رکھی ہے، صرف مجھے نہیں جو اس وقت جیل میں ہے اسے بھی اعتراض ہے، لوگوں کی خواہشات پر عدالتیں نہیں چلتی، جیسے جمال مندوخیل نے کہا۔ اور پھر جناب انہوں نے چیف جسٹس قاضی فائسہ نے نیاز النادین سے مکالمہ کیا کہ جن کی بات آپ کر رہے ہیں انہوں نے جیل سے درخواست دی تھی کہ انہیں سنا جائے، عدالت نے انہیں اجازت دی اور جیل سے پیشی یقینی بنا کر انہیں سنا، اب آپ جا کر بیٹھ جائیں، ہمیں آپ کو نہیں سننا، سوچیں گے کہ آپ کے خلاف ایکشن کے لیے پاکستان بار کونسل کو لکھیں یا نہ لکھیں۔ اب اندازہ لگائیں کہ کس طرح سے چیف جسٹس اور پاکستان جو ہے وہ یک طرفہ طور پر پوری کارروائی کو آج لے کر چلے، ایک ہی سماعت کے اندر ساری صورتحال کو آپ نے نپٹا کے رکھ دیا، اور پھر آپ اندازہ یہ لگائیں کہ اس وقت سسٹم کے اندر خوف یہ ہے کہ عمران خان جو ہے واپس آ رہا ہے، اور پھر وہ واپس آئے گا وہ کسی کو نہیں چھوڑے گا، جیسے آسما شرازی صاحبہ نے اسٹیبلشمنٹس کو یہ ایڈوائس کی کہ عمران خان کا بندوبست کرنا پڑے گا، اگر آپ عمران خان کا بندوبست نہیں کریں گے وہ آپ سب کو کھا جائے گا، اس سے پہلے کہ آپ کو کھا جائے تو آپ اس کو نکرے لگا دیں۔ یہ اگر آپ اوپنلی اس کو بات کریں تو یہ اس میں ساری صورتحال ہے۔ تو پھر جناب بطور ایڈوکیٹ نیاز النادین صاحب نے کہا کہ بطور ایڈوکیٹ جنرل 3 سال چیف جسٹس کے سامنے پیش ہوتا رہا ہوں، عدالت کے سامنے سرکاری باتیں نہیں کرنا چاہتا۔ چیف جسٹس قاضی فائسہ جو ہیں ان بینچ کی تشکیل پر اعتراض اٹھانے پر برہم ہوئے، بہت ہو گیا معاملہ، پاکستان بار کونسل کو بھیجیں گے، پہلے روز اعتراض اٹھانے والے کو فریق بننے وقت کسی پر اعتراض نہیں تھا، بہت عدالتی جو ہے وہ اسکینڈلائزیشن ہو گئی ہے، ہم ایسے رویے پر کارروائی کا کہیں گے، پہلے روز 2 رکنی بینچ میں شامل تھا تب اعتراض نہیں کیا، اعتراض تھا تو پہلے ہی دن اٹھا دینا چاہیے تھا، اور آج آ کر جو ہے وہ زبانی بینچ پر اعتراض کر دیا، بینچ پر اعتراض اٹھا کر ہیڈ لائنز بنوانا چاہتے ہیں۔ چیف جسٹس صاحب جو ہیں وہ کس طرح سے اس وقت جو ہے مریم نواز اور ان کی حکومت کو ریسکیو کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، انہوں نے تمام حدیں جو ہیں وہ پار کرتی ہیں، اور پھر جناب دوسری جانب جناب عمران خان صاحب نے اڈیالہ جیل میں بیٹھ کر جو بات کی کہ جج صاحب ایک کرنل اور ایک میجر جو ہیں خفیہ ایجنسیوں کو جو سربراہ افسران ہیں وہ اس پوری اڈیالہ جیل کو جو ہے مینیج کرتے ہیں، ان کی مداخلت کے بغیر میں کوئی ملاقات نہیں کر سکتا، وہ وہاں پر موجود ہوتے ہیں، ساری چیزیں جو ہیں وہ ریکارڈ کی جاتی ہیں۔ پھر خان صاحب نے جناب اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر جو ہے وہ ایک یہ درخواست دی کہ ان کی مداخلت کے بغیر جو ہے مجھے جناب ملاقات کرنے کی جو ہے وہ اجازت دی جا سکے۔ تو آج جناب اس حوالے سے ایک بڑی اہم ترین خبر ہے کہ عمران خان کی اڈیالہ جیل میں بغیر مداخلت ملاقات کی درخواست پر چیف جسٹس عامر فاروق نے سیکرٹری داخلہ، سیکرٹری دفاع، سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل اور محکمہ داخلہ پنجاب کو نوٹسز جاری کر دیے ہیں، اور تمام فریقین سے آئندہ ہفتے تک جواب بھی طلب کر دیا ہے۔ تو یہ کارروائی میں ایک نیا موڑ جناب اس وقت سامنے آیا ہے، اور اسلام آباد ہائی کورٹ سے جو بڑی خبر ہے کہ اسلام آباد کی ضلعی انتظامیہ نے پاکستان تحریک انصاف کو اسلام آباد میں جلسے کی اجازت دے دی، اور پاکستان تحریک انصاف کو ترنول چوک کے پاس 6 جولائی کو جلسے کی اجازت دی گئی ہے، لیکن ساتھ ہی جناب آج عامر مغل جو ہیں جنہوں نے یہ درخواست دائر کی تھی، اور اسلام آباد ہائی کورٹ نے آرڈر جاری کیا کہ آپ ان کے ساتھ جو ہیں وہ معاملات طے کریں، اور پھر آپ وہاں پر جا کر جلسہ کر رہے ہیں، انتظامیہ کو یہ آرڈر پاس کیا گیا، لیکن آج جو توہین عدالت کی گئی ہے کہ عامر مغل صاحب کو گرفتار کر لیا گیا، اور کھلم کھلا توہین عدالت ہے، اور توہین عدالت پر کیا ان کو اسلام آباد ہائی کورٹ جو ہے کوئی سزا دے سکے گی؟ تو یہ ایک بڑی اہم ترین چیزیں ہیں جو میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں کہ اس وقت کھیل جو ہے بگڑتا چلا جا رہا ہے، نظام پوری کوشش کر رہا ہے کہ عمران خان کو جو ہے وہ کارنر کیا جائے، عمران خان کا خوف بڑھ چڑھ کر بول رہا ہے، عمران خان کے حساب پر طاری ہوا ہے، اور اس حکومت کو ریسکیو کرنے کی کوششیں کی جا رہی ہیں، کیونکہ اس کے علاوہ کوئی آپشن نہیں ہے۔ عمران خان واپس آئے گا، وہ کیا کچھ کرے گا وہ آپ سب بہتر طور پر جانتے ہیں کہ عمران خان اگر اڈیالہ جیل میں بیٹھ کر جو ہے مینیج نہیں ہو پائے، وہ اگر اس نے ڈیل نہیں کی تو آپ اندازہ لگائیں کہ جب وہ باہر آئے گا پھر ان کا کیا حشر نشر کرے گا۔ تو یہ اب تک کی ڈیٹیل میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں، اب تک کے لیتے ہیں، اپنا خیال رکھیے گا، اور اس سنگر ناظمین خیال خیال کے مان پاکستان زندہ باد۔